बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 30 दिसंबर 2025 मंगल का दिन। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान के दो बरादर इस्लामी मुल्क, दो अहम तरीन अरब ममालिक और दो बड़े इत्तहादी इस वक्त ना सिर्फ आमने सामने आ चुके हैं, बल्कि अब सऊदी अरब ने यूएई को अल्टीमेटम दे दिया है। एक जानिब तो यमन की हुकूमत ने फौरी तौर पर हंगामी बुनियादों पर यूएई के साथ जो मुआहिदा है, दिफाई मुआहिदा, वो ख़त्म करके यूएई की फोर्सेस को 24 घंटे में यमन से निकलने का हुक्मनामा जारी किया है। तो वहीं दूसरी जानिब सऊदी अरब ने ढके छुपे अल्फाज में ही सही, लेकिन यूएई को वार्निंग दी है, यूएई को धमकी दी है और अल्टीमेटम की हिमायत कर दी है। पाकिस्तान के लिए तो बड़ा इम्तिहान है ही, सऊदीया और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई मुआहिदे का भी एक इम्तिहान है, क्योंकि अब चीज़ें जो हैं वो खराबी की तरफ जाती हुई हमें नजर आ रही है। इस वक्त सिनेरियो क्या है, लेटेस्ट डेवलपमेंट्स क्या हैं और असल तनाज़ा क्या है। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो कि इस सारे मामले के ऊपर अभी तक खामोश है, वो इस सब के अंदर क्या एक कदम पीछे हटेगा या फिर वो एक कदम आगे बढ़ेगा, इस चीज़ को भी हमने समझना है। ये सारी चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर दें। आपको मालूम है कि हमारे चैनल को भारतीय और अफगानिस्तान के मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। ये असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और अगर हो सके तो इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर भी करें। नाज़रीन कराम, सऊदीया और यूएई के दरमियान यमन में जो तनाज़ा है, देखें दोनों ममालिक जो हैं, ये यमन में 2015 में जो एक फ़ौजी इत्तेहाद उतरा और वहाँ पर जो हौसी हैं यमन के, उनके खिलाफ जो ग्रुप्स हैं उन्हें दोनों ममालिक ने सपोर्ट किया। उस वक्त पाकिस्तान इस तनाज़े से बाहर रहा और इस तनाज़े से बाहर रहने का पाकिस्तान का फैसला अच्छा फैसला था और एक न्यूट्रलिटी जो पाकिस्तान ने उस वक्त बरकरार रखी वो बेहतर थी। आज सऊदी अरब और यूएई दोनों जो हैं वो दो मुख्तलिफ ग्रुप्स यमन के अंदर जो हैं उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। एक जानिब यूएई जो है वो एसटीसी जो कि सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल है और जो सऊदी अरब है वो वहाँ की प्रेसिडेंशियल लीडरशिप काउंसिल जो है पीएलसी, उसे सपोर्ट करता है। जो प्रेसिडेंशियल लीडरशिप काउंसिल है वो इंटरनेशनली रिकग्नाइज यमन की गवर्नमेंट है। अब जो एसटीसी है वो यमन के अंदर बंटवारा चाहती है। अब ये जो एसटीसी है ये बेसिकली यमन के अंदर इनका ये मौक़िफ़ है कि भाई हमने अलग होना है, ये अलहदगी पसंद है और ये पार्टीशन चाहते हैं कि मशरक़ी और मगरबी यमन अलग हो जाए। अब एसटीसी को सऊदी अरब जो है वो अपने लिए एक थ्रेट देखता है और सऊदी अरब ने अब जो एलामिया जारी किया ना, उसमें सऊदी अरब ने बहुत कैटेगोरिकली बताया कि भाई हम हर थ्रेट को जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए होगा ना, उसे न्यूट्रलाइज करेंगे और हम इसमें दूसरा कुछ सोचेंगे नहीं ज़्यादा, हमने बस ये कर जाना है, हमने इसमें कोई दूसरी राय नहीं रखनी। और ये जो सऊदी अरब का मौक़िफ़ है ये इंतहाई अहमियत का हामिल है। अब जो एसटीसी है, सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल जो है, उसके हवाले से मैं आपको ये बताऊं कि इस काउंसिल ने कुछ इलाकों पर कब्जा किया और इसकी हिमायत जो है वो यूएई करता है। सऊदीया ने क्या किया है कि यूएई की तरफ से आने वाली जो एक शिपमेंट है जिसमें असला था, आर्मर्ड व्हीकल था, थे बड़ी तादाद में, उनके ऊपर सऊदी अरब ने स्ट्राइक करके इसे तबाह कर दिया, इनके पूरे कंसाइनमेंट को उड़ा के रख दिया और इसके साथ ही एलामिया जारी कर दिया। अब स्टेप आगे ये उठा है कि यूएई तो अभी तक खामोश है। देखिए यूएई अभी तक ऑफिशियली उस तरह से एसटीसी को या फिर यमन के किसी दूसरे इलाके को कंसिडर नहीं करता या फिर रिकग्नाइज उस तरीके से या फिर अपना सारा वजन उठा के उसके पलड़े में उसने नहीं रखा अभी तक। तो इस चीज को भी जरा आप समझें कि ये कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें यूएई जो है वो कुछ बड़े इकदामात उठा सकता है, यूएई अगले स्टेप पे जा सकता है। अब जो यमन की प्रेसिडेंशियल लीडरशिप काउंसिल है उसने यूएई के लिए एयर रूट जो है वो बंद कर दिया है, एक ब्लॉकेड जो है वो लगा दिया हुआ है, नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने यूएई के साथ जो डिफेंस एग्रीमेंट था जिसके तहत यूएई की फोर्सेस जो हैं वो यमन के अंदर मौजूद थी, उस एग्रीमेंट को बेसिकली इन्होंने कैंसिल आउट कर दिया है। और उससे भी ज्यादा अहम, इन्होंने यूएई की जो फोर्सेस हैं उनको ये कहा है कि आपने हमारा मुल्क 24 घंटे में छोड़ जाना है। अब सऊदी अरब ने अपना सारा वजन उठा के यमन की हुकूमत के इस हुक्मनामे के पलड़े में डाल दिया है और सऊदी अरब ने ये स्टेटमेंट जारी की है कि हम उम्मीद करते हैं कि यूएई जो है वो पॉजिटिवली रिस्पॉन्स देगा, पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड करेगा यमन की हुकूमत के इस हुक्मनामे पर। और उन्होंने कहा कि हम ब्रदरली कंट्री पर हमें बड़ा अफसोस है और इस तरह की स्टेटमेंट्स बड़ी ढके छुपे अल्फाज में ही सही, दोस्त और बरादर मुल्क भी कहा
لیکن ساتھ ہی ساتھ اپنا افسوس اور اپنا کنسرن جو ہے سعودی عرب نے وہ بھی ظاہر کیا یو اے ای کے اوپر. یعنی ٹینشنز جو ہیں وہ اس وقت آل ٹائم ہائی پہ ہیں, اور اب ڈائریکٹلی پہلے یہ تھا کہ وہ ایک پراکسی کو, یہ ایک پراکسی کو, لیکن اب سعودی عرب جو ہے وہ یو اے ای کے حوالے سے پبلک میں آ گیا. وزارت خارجہ جو ہے اس نے بیان جاری کر دیا. تو اب یو اے ای اس پر کیا موقف اپناتا ہے؟ کیا یونائٹڈ عرب ایمریٹس ایک سٹیپ پیچھے ہٹتا ہے, یا پھر وہ ایک سٹیپ آگے بڑھ کر اپنا پورا سپورٹ جو ہے وہ ایس ٹی سی جو ہے صدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل, جسے سعودی عربیہ اپنی نیشنل سیکیورٹی کے لیے, اپنے بارڈر ایریاز پر اپنے سلامتی اور اپنی سوورینٹی کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ سمجھتا ہے, کیا سعودی عرب جو ہے کیا یو اے ای انہیں تسلیم کرنے جا رہا ہے, اور کیا یو اے ای ان کی کھل کر فل فلیج سپورٹ کا اعلان کرے گا, اور کیا یو اے ای اس میں پی ایل سی جو ہے اس کے حکم نامے کو مان کر اپنی فوجیں نکالے گا, یا پھر یو اے ای کہے گا کہ ہم تو انہیں مانتے ہی نہیں, ان کی تو حکومت ہی نہیں ہے, ہم تو جی جو ابھی ریسنٹلی ایس ٹی سی نے جن علاقوں پر قبضہ کیا, آپ دیکھ لینا جیسے لیبیا میں 2 حکومتیں ہیں, لیبیا میں 2 پیرلل نظام چل رہے ہیں, ایک انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ حکومت ہے, تو دوسری جو حکومت ہے خلیفہ ہفتر والی اسے بھی پوری دنیا مانتی ہے. ابھی پاکستان کا جو دورہ ہوا ہے ملٹری, ہمارا ڈیلیگیشن گیا, تو ہم نے ڈیفنس ایگریمنٹ جو ہے وہ خلیفہ ہفتر والی گورنمنٹ کے ساتھ کیا ہے. تو یہ چیز کوئی ایسی نہیں ہے کہ اچھمبے کی بات نہیں ہوگی. جو اس طرح کے کانفلکٹ زونز ہیں, یمن ہے, لیبیا ہے, سیریا ہے, ان ملکوں کے اندر ابھی اس طریقے سے نظام ہے نہیں, پراپر لیجیٹیمیٹ گورنمنٹس جو ہیں وہ ہیں نہیں. کچھ ایسی گورنمنٹس ہیں جن کا کنٹرول ہے, کچھ ایسی ہیں جنہیں یو این مانتا ہے, جنہیں انٹرنیشنل کمیونٹی مانتی ہے. سو دیر از آلریڈی اے ویری بگ میس ایسے ممالک کے اندر جہاں پر انسرٹینٹی ہے اور وہ یونٹی اور کوہیژن نہیں ہے ان ملکوں کے اندر. پاکستان آئی تھنک اس سارے معاملے کے اندر نیوٹرالٹی اپنی برقرار رکھے گا. بہت سے لوگ ابھی سوشل میڈیا پر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ تو ایک بہت بڑا تنازع. اول تو آئی ڈونٹ تھنک کہ سعودی عرب اور یو اے ای دونوں بڑے رسپانسبل سٹیٹس ہیں. آئی تھنک بات چیت کے ذریعے ابھی بھی معاملات جو ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. اور سیکنڈلی اگر تنازع بڑھتا بھی ہے تو وہ جو پلے گراؤنڈ ہوگا یا پھر جو وار کا گراؤنڈ ہوگا وہ یمن ہی ہوگا. یہ وار نہ سعودی عرب تک آتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے, نہ یو اے ای تک. ویسے ایسکلیشن کا کنٹرول جو ہے وہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوتا ونس تھنگز انیشیٹ, لیکن اپیرنٹلی یہی لگ رہا ہے کہ دونوں ملک جو ہیں وہ ذمہ داری کا مظاہرہ تو کریں گے. پاکستان اس سب کے اندر بڑا ایک بہتر رول پلے کر سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے یو اے ای کے پریزیڈنٹ نے سرکاری دورہ کیا پاکستان کا, اور پاکستان جو ہے اس کی سعودی عرب کے ساتھ تو ہم ایس ایم ڈی اے سائن کر چکے ہیں, اور سعودی عرب پر اٹیک جو ہے وہ پاکستان پر اٹیک تصور ہوگا. یہ ایگریمنٹ ہے, ہمارا معاہدہ ہے, اور ہم نے اس معاہدے کی بھی پاسداری کرنی ہے. لیکن ایسے معاملات کے اندر جو ڈپلومیسی ہے اسے ایک چانس دیا جا سکتا ہے, مذاکرات کو ایک چانس دیا جا سکتا ہے. ایک نہیں بہت سے چانسز دینے چاہیے. کشیدگی کم کرنے کے اوپر ممالک جو ہیں انہیں اپنا زور رکھنا چاہیے. لیکن اس وقت یوں لگ رہا ہے کہ تنازعات جو ہیں وہ سر اٹھا رہے ہیں. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ چائنا تائیوان ایشو کتنا بڑھ گیا, رشیا یوکرین ایشو, پوٹن کی رہائش گاہ والے ایشو کی وجہ سے کتنا بڑھ گیا, اس پہ ہم اگلے ولاگ میں بات کریں گے. پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ جو اب یہ والا ایشو ہے, پھر ایران اسرائیل وار جو ہے وہ ایک دفعہ پھر سائے منڈلا رہے ہیں. تو یوں لگ رہا ہے کہ 2025 ہمیں لگ رہا تھا جنگوں کا سال ہے, لیکن اب لگ رہا ہے کہ شاید 2025 ایک سٹارٹر تھا اور ایک ٹیزر تھا, ایک ٹریلر تھا. شاید اصل فلم 2026 کے اندر آئی جس میں زیادہ جنگیں ہوں. ہم تو امن کی خواہش ہی کر سکتے ہیں, لیکن تنازعات جو ہیں جو ورلڈ افیئرز ہیں ان میں اتنی ایک کھچڑی سی پک چکی ہے, معاملات اتنے پیچیدہ اور اتنے تنازعات, تھائی لینڈ, کمبوڈیا آپ دیکھ لیں, امریکہ اور وینزویلا دیکھ لیں, مطلب آپ یو نیم اٹ, کوئی ایسا ریجن نہیں ہے جہاں پر کوئی ٹینشنز نہ چل رہی ہوں. تو بہت کچھ سائملٹینیسلی اس وقت چل رہا ہے, اور ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے سب کچھ کور کرنے کی, تاکہ ایک جو نظر ہے وہ تمام تر ورلڈ ایشوز کے اوپر رکھی جا سکے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.